कहा जा रहा है कारोबारी शख्सियात होंगी, CEOs होंगे और सरमायाकार वहाँ मौजूद होंगे, फोकस भी सरमायाकारी पर होगा। कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटीज है पाकिस्तान के लिए और किस तरह पाकिस्तान उसको पूरी अवेल कर सकता है? जी बहुत शुक्रिया। मैं इसमें थोड़ा सा इजाफा ही करूँगा कि पहले ही अपॉर्चुनिटी सऊदी अरेबिया के लिए, क्योंकि हम ज़रा उस नुक्ते को भी ज़रा अपने सामने रख लें। सऊदी अरेबिया अपने आप को बिल्कुल रीटूल कर रहा है, रीबिल्ड कर रहा है एक तरह से। वो नया शहर नियोम सिटी का खैर सबको पता है, वो $500 अरब वहाँ पे इन्वेस्ट हो रहे हैं। सिर्फ सऊदीया के नहीं और मुल्कों के भी हैं और कंपनीज के भी हैं और प्राइवेट सेक्टर से आ रहे हैं, पब्लिक सेक्टर से आ रहा है। पाकिस्तान को ये चीज़ भी यकीनन पाकिस्तान को पूरी समझ है इस बात की कि सऊदी अरेबिया को इस वक्त सपोर्ट की ज़रूरत है। ये सिर्फ नहीं है कि हमें सपोर्ट चाहिए, हम हमारे ये जो समिट है ख़ासतौर पे 10 से 11 अरब डॉलर की एक इन्वेस्टमेंट पे फोकस कर रहे हैं जो उनकी ग्लोबल सप्लाई चेन के ऊपर आएगी। वो क्यों चाह रहे हैं कि सऊदी अरेबिया दरमियान में और ग्लोबल सप्लाई चेन सऊदीया के ऊपर से गुजरें और उसमें से सऊदीया की सारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो उसमें एक्टिवेट हो जाए, वो अच्छी बात है। पाकिस्तान की वहाँ पे जो प्रेजेंस है वो पहले ज़रा मैं सऊदीया के एंगल से मैं देखना चाहूँगा, फिर मैं अपने हमारे एंगल से। देखें, सऊदीया को पाकिस्तान की ज़रूरत है। हम अगर इस चीज़ को थोड़ा सा अगर वसी तौर पे देखें तो अब डिप्लोमेटिक एंगल्स पे देखें, सिक्योरिटी के एंगल्स पे देखें, आप उसको बेसिकली सोशल लॉजिकल एंगल्स पे देखें, पाकिस्तान ने कितनी सपोर्ट की है सऊदी अरेबिया को और सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान को कितनी सपोर्ट की। इसलिए वो जो शुरू में आपने बात की थी कि एक इतनी अच्छी रिलेशनशिप क्यों है। अब आ जाते हैं पाकिस्तान के फ़ायदे की। देखिए, इस वक्त ये जो समिट है, इसकी समिट से ज़्यादा जो साइडलाइंस पे बातें होंगी मेरी तो नज़र उस पे है। समिट पे तो एक सेट एजेंडा है, वो अपनी ग्लोबल सप्लाई चेन में इन्वेस्टर्स लाना चाह रहे हैं, ये है वो चाह रहे हैं कि उससे स्पिन ऑफ हो नियोम सिटी पे, उनके जो 2-3 और मेजर प्रोजेक्ट्स हैं, अरामको को वो खिलाना चाह रहे हैं। आप नोट करें, अरामको जो है T20 की वर्ल्ड कप में उसका ऐड आया है। ये बहुत एक नया स्टेप है कि अरामको अपने आप को अब मार्केट कर रहे हैं दूसरी दुनिया की, एशिया की तरफ और नए कॉन्सेप्ट्स में। इस वक्त पाकिस्तान के लिए मेरा ख्याल है कि बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि ये जो साइडलाइंस पे जो बातें होंगी बिलखुसूस वहाँ पे असल में वो बातें बेशक हो 10 मिनट की, आधे घंटे की, 1 घंटे की, लेकिन वो होती बहुत गहरी हैं क्योंकि सब एक मकसद से वहाँ पे आए होते हैं इन्वेस्टमेंट के लिए। जो सेट एजेंडा होगा वो ज़ाहिर बात है सऊदीया का अपना एजेंडा होगा, लेकिन जो ब्रेक ऑफ्स होती हैं डिस्कशंस की, उनके अंदर पाकिस्तान अपना शोकेस कर सकता है कि ये अपॉर्चुनिटीज़ हैं। पाकिस्तान वाकई एक एग्जाम्पल है ना सिर्फ कोविड का, FATF का, सिक्योरिटी का, इकोनॉमिक रेजिलियंस का। जिस मुल्क ने इन हालात में एक इकोनॉमी ग्रो कर रही है और जो गवर्नेंस PM साहब दिखा रहे हैं कि गवर्नेंस पे फोकस करना है, तो ये दुनिया ये सुनना चाहती है। अच्छा फहीम साहब, क्या हम ये समझे कि ऑयल रिफाइनरी के माहिदे भी एक्सपेक्टेड हैं इस दौरे में? दूसरा, ये अगर हम समझने की कोशिश करें अपने आम नाज़रीन के लिए कि हमारे पास कौन कौन सी ऐसी जगह हैं कि जिनमें हम चाहें कि सऊदी अरब हमारे ताउन करे, वहाँ पर इन्वेस्ट करे, जिससे हमारी मईशत को जो है मज़ीद इस्तेहकाम और मजबूती मिल सके, कौन कौन से एरियाज होंगे वो? पाकिस्तान में इंडस्ट्री और सर्विसेज पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए और ठीक है एग्रीकल्चर की भी बात आ सकती है, लेकिन इंडस्ट्री और सर्विसेज, क्योंकि पाकिस्तान की सर्विसेज जो है ना वो एक्सपैंड नहीं कर रही, एरप्ट कर रही है। तो उसके अंदर सऊदी अरेबिया और बहुत सारे मुल्क हैं जो जापान वगैरह में इन्वेस्ट करके उनके पैसे डूब चुके हैं। वो पाकिस्तान में अगर इन्वेस्ट करते उसका सिर्फ आधा फीसद, तो वो आज वो डबल से ट्रिपल हो चुका होता है। वो खैर एक अलग बात होती है कि वो कहाँ अपने पैसा लगाना चाहते हैं। पाकिस्तान के जो सर्विसेज इंडस्ट्री है, पाकिस्तान का बैंकिंग इंडस्ट्री जो है, पाकिस्तान की इंश्योरेंस इंडस्ट्री, पाकिस्तान की स्टॉक मार्केट, पाकिस्तान की म्यूचुअल फंड, मतलब आपकी IT इंडस्ट्री, ये सब जो है बहुत मजबूत, रोबस्ट और प्रॉफिटेबल हैं। सऊदीया यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकता है, बट मेरा ख्याल है हमारी जो तवज्जो होगी वो ज़्यादा इंडस्ट्री की तरफ होगी। जैसे कि कोशिश की जा रही कि अरामको को पाकिस्तान में लाया जाए, और वो भी इस बात में इंटरेस्टेड है। उन्होंने भारत में भी इन्वेस्टमेंट की है, उधर जामनगर की रिफाइनरी में, जो दुनिया की सबसे बड़ी क्रूड ऑयल रिफाइनरी है। क्योंकि वो उनके लिए एक फ़ायदा है कि वो बजाय कि सिर्फ क्रूड ऑयल बेचें, वो रिफाइंड पेट्रोलियम बेचेंगे इंडिया में। वो सऊदी अरेबिया एक्सपैंड कर रहा है, तो हमने अपने आप को शोकेस करना है
اور اس کے اندر انڈسٹری مجھے محسوس ہو رہا ہے جو میں سمجھ سکا ہوں کہ تھوڑا سا ہمارا رجحان انڈسٹری کی طرف زیادہ ہوگا، کیونکہ انڈسٹری ٹپکلی جب آپ کی زیادہ اچھی ہوتی ہے تو آپ کی امپلائمنٹ بڑھتی ہے. سروسز ایک ایسی چیز ہے کہ جس کو ہم اس میں آ بھی چکے ہیں، اب اس کو مزید ہم سمجھ رہے ہیں، اور سروسز کا جو پوٹینشیل ہے وہ بھی ہمیں آہستہ آہستہ اس بات کا پورا احساس ہو رہا ہے. انڈسٹری کا تو ہمیں پتہ ہے کہ اگر انڈسٹری میں اگر پیٹرولیم میں، کیمیکل میں، میٹلز میں اگر ہم انویسٹمنٹ لا سکتے ہیں، مثال صرف دے رہا ہوں کہ اگر ہماری جو بہت ساری پرائیویٹائزیشن کی کمپنیز ہیں ان کو اگر آفر کی جائیں، ان کو بے شک ایک اچھے ریٹ پہ آفر کی جائیں سعودیز کو، تو وہ ان کے لیے تو وہ ایکسپینس کوئی ہے ہی نہیں کہ وہ پورٹ فولیو کا ایک حصہ اٹھا لیں. خیر وہ بات کی باتیں، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جو کچھ شو کیس کریں گے، شو کیس کرتے ہوئے ہمیں اس میں ریٹرن ان کو بتانا ضروری ہے. اور سیکیورٹی پہ تو خیر ہمیں کسی کو کچھ سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے. پاکستان از ون آف دا موسٹ سیکیور کنٹریز آن ارتھ، کیونکہ جو کچھ پاکستان کے ساتھ ہوا تھا ہم کامیابی سے باہر نکلے ہیں. اور یہ چیز ہمیں ریپیٹ کرنی چاہیے کہ ہم نے اپنے علاقے میں، اپنے ریجن میں امن پھیلایا ہے، بجائے کہ جو ہمارا ہمسایہ جو باتیں کرتا ہے. سعودیز کو دو چیزیں میرے خیال ہے ان کے فائدے میں یہ جائیں گی کہ ہم اگر شوکیس کریں کہ ان کو کیا پروفٹس، کیا ریٹرنز مل سکتے ہیں، اور دوسرا یہ کہ سیکیورٹی کا ہم صرف ایک دفعہ پھر ان کو ریمائنڈ کرا دیں کہ پاکستان جتنا سیکیور ملک ہے. ہاں سوری، ایک اور چیز میں ذہن سے نکلی، جو قانون ہے پاکستان کا، جو ریگولیٹری انفراسٹرکچر ہے، وہ دنیا کے ایٹ پار ہے، وہ کم نہیں ہے. یعنی کہ انفیکٹ تھوڑا سا زیادہ ہے. جب ہم انویسٹمنٹ اسکیمز کو دیکھتے ہیں، اتنی ریلیکسڈ انویسٹمنٹ قانون دنیا میں نہیں ہے. چائنا میں آپ انویسٹ کرتے ہیں، آپ امریکہ میں انویسٹ کرتے ہیں، بہت سختی ہے. مثال کے طور پہ جو چائنیز امریکن ٹی بلز میں انویسٹ کرتے ہیں وہ پروفٹ اپنا باہر نہیں نکال سکتے، ان کو وہی پروفٹ ٹی بلز میں ڈالنا پڑتا ہے. بالکل. اس کے بعد وہ اس کو گھما کے پھر وہ باہر نکال سکتے ہیں. تو بہت ساری آپشنز ہیں. بالکل ٹھیک. جو ہے وہ گرے لسٹ سے نکل کے وائٹ لسٹ پر آیا. اب جب انویسٹمنٹ کی بات ہوگی تو یقینی طور پہ کانفیڈنس تو ہوگا نا، بات آپ بالکل کانفیڈنس کے ساتھ کر سکیں گے. پاکستان اپنی پوزیشن بالکل واضح کر چکا ہے وہاں پر. جس طرح ہم نے دیکھا کہ راجو کمار صاحب نے بھی کافی پاکستان کو اپریشیٹ کیا، جس طرح سے پاکستان نے سفارشات پر عمل درآمد کیا، جو ایکشن پلانس کے اوپر کافی ٹف تھا. آپ کیا سمجھتے ہیں جب انویسٹمنٹ کی جب بات کی جاتی ہے تو انویسٹمنٹ کے لیے لانگ ٹرم اور شارٹ ٹرم جو لاہ عمل ہے وہ بنانا بہت ضروری ہے؟ اور آپ کو کیا لگتا ہے فیٹر لسٹ سے نکلنے کے بعد کیا انویسٹرز کا جو اعتماد ہے پاکستان پہ وہ مکمل طور پہ بحال ہو گیا؟ شارٹ، میڈیم اینڈ لانگ، تینوں وہ کیٹیگریز دیکھنی پڑتی ہیں. اور اعتماد جب آپ اس کو دیکھتے ہیں تو بہت بہت اہم چیز ہے. اعتماد کو جب آپ بریک اپ کرتے ہیں تو اس کے اندر بے شمار چیزیں آتی ہیں. اس میں جیسے میں نے قانون کا ذکر کیا تھا، سیکیورٹی کا ذکر کیا تھا، پھر ایک فائنینشیل سیکیورٹی ہوتی ہے کہ بھئی یہ جو پیسے ہم نے انویسٹ کیے ہیں کیا یہ ہم باہر بھی نکال سکیں گے یا نہیں. اس میں فوریکس اسٹیبلٹی آتی ہے، اس میں آپ کی انٹرسٹ ریٹ اسٹیبلٹی ہوتی ہے، بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. پاکستان اس طرف کافی عرصے سے چل رہا تھا، اور خوشی بات یہ ہے کہ اب وہ ریزلٹس آپ کو اب آپ کے ہاتھ میں ہیں کہ آپ کسی کو دکھا سکتے ہیں. مقصد یہ ہوتا ہے کہ دنیا کو آپ اگر ریزلٹ دکھا کے بات کریں تو آپ کے لیے زیادہ آسان ہوتا ہے. اور اگر آپ کہیں کہ میری انٹینٹ یہ ہے کہ میں نے اس کو بہتر کرنا ہے تو وہ تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. FATF کا ہونا، ہمارے جو انوائرمنٹ اکنامک گروتھ کی بات کرنا، ساتھ وہ پھر سے میں بات کر رہا ہوں کہ اپنی جو انڈسٹریز کو شوکیس کرنا. لیکن تھوڑا سا اسپیسیفک ہو کے بات کرنی پڑتی ہے انویسٹمنٹ لانے کی، کیونکہ میں منسلک رہا ہوں انویسٹمنٹ انڈسٹری سے زیادہ تر اپنے کیریئر میں. تو آپ کو تھوڑا سا اسپیسیفک ہو کے بات کرنی پڑتی ہے تاکہ جن سے آپ مخاطب ہو رہے ہیں ان کو ایگزیکٹ پتا ہو کہ بھئی آپ کہنا کیا چاہ رہے ہیں. اور اس سے کیا ہوگا، ان کو پھر پکچر بڑی کلیئر ہو جاتی ہے. اب سچی بات یہ کہ اگر $5 ارب کی کل انویسٹمنٹ اگر اگلے 6 مہینے میں آ جاتی ہے نا، اس کو بھی ہمیں پھیلانا ذرا ہمارے لیے ایک مسئلہ ہو جائے گا، کیونکہ ہم نے شاید اتنی اس کی گہرائی پہ فوکس نہیں کیا کہ ہم ان کو کہاں کہاں پھیلا سکتے ہیں. پاکستان میں میرے حساب سے تو اگر آسانی سے 25 سے 30 ارب کی انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے. یہ میں فلڈ کی بات نہیں کر رہا، میں ویسے بات کر رہا ہوں. لیکن اس کو ہم نے آپ کو ایفیکچویٹ کرنا ہوتا ہے. آپ نے جو انویسٹر ہوتا ہے اس کو آپ نے دکھانا ہوتا ہے کہ یہ چیز ادھر جائے گی، اس سے اتنا آپ کو ریٹرن ملے گا، اس طرح آپ سیکیور ہیں، اس طرح آپ نکال سکتے ہیں. تو ہم اس راستے پہ کافی اگریسولی چل رہے ہیں.
खुशाइन बात ये ठीक है। FATF का जो वाइट लिस्टिंग जिसको कहते हैं, ये बहुत पाकिस्तान ने लड़के यहाँ पे पहुंचे, बड़ी मेहनत की, और ये मैं कहूँगा बिल्कुल इस चीज़ को मैं अंडरलाइन करूँगा, बोल्ड करूँगा, ये हमारी यूनिटी की वजह से हुआ है। हम सब मिलके हमने इस पे काम किया था, तो देखें नतीजा क्या निकला। और मैं आपको बता दूं, मुझे एक स्टेटमेंट होती है ना, द ऑड्स वर स्टैक्ड अगेंस्ट अस, उसके बावजूद पाकिस्तान ने फिर से दुनिया को दिखाया है ऑड्स हमारे खिलाफ थे, उसके बावजूद पाकिस्तान ने हिम्मत करके सब्र से काम लिया, सब ने मिल के काम किया, और इसमें सबकी कंट्रीब्यूशन है। इसमें हमें ये सब एक दूसरे को कंग्रेचुलेट करना चाहिए कि पाकिस्तान ने अपनी यूनिटी के थ्रू ये चीज़ अचीव की है, और इससे फिर जाहिर बात है आपकी और बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ खुलती हैं। आपने इन्वेस्टमेंट का कहा, इन्वेस्टमेंट के लिए आसानी पैदा होती है। बिल्कुल ठीक। अच्छा,